अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीमिल अमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात गिरामी कि कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, पर रसूल अल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। हम सफ़ीर व बाग में हैं, कोई दम के चहचहे बुलबुल में उड़ जाएंगे, सूना चमन रह जाएगा। अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पर नाजा न हो, अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पर नाजा न हो, इस तने बेजान पर खाकी कफन रह जाएगा। जो पड़ेगा साहिबे लौलाक के ऊपर दरूद, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। हज़रात गिरामी, अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफ़ुरून, तो मेरी याद करो मैं तुम्हारा चर्चा करूँगा, मेरा हक़ मानो। मिलत इस्लामिया जो अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं और उनकी निगाह सीधी उधर ही जाती है, अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, कोई मुश्किल है तो अल्लाह की तरफ ध्यान करना चाहिए, उसके रसूल से दुआएं मांगना चाहिए, औलिया किराम से दुआएं मांगना चाहिए कि आप अल्लाह से हमारे वास्ते दुआ करें। लेकिन हज़रत गिरामी देखिए, हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम बड़ा इबादत गुज़ार थे। अल्लाह ने बहुत ही दौलत से आपको नवाजा था, लेकिन हकीकत में फ़रिश्तों आपस में ये मशवरा होता था, कहते थे कि इब्राहीम इसलिए ज़्यादा इबादत खुदा की करता है परवरदिगार तेरी कि तूने उसे ज़्यादा माल दिया है। लिहाजा हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के पास में कुछ दो फरिश्ते आए और वो आने के बाद में उन्होंने प्यारी अदा से अपनी ज़ुबान से अल्लाह का नाम लिया। मिलत इस्लामिया आप मछली की तरह तड़प कर ज़मीन पर गिर जाते हैं, और उसके बाद में जब होश में आए तो कहा, ये जितनी भेड़ बकरियां हैं वो इंसानी शक्ल में फरिश्ते गए थे, ये सब तुम्हारे हैं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के यहाँ इतनी भेड़ बकरियां थीं कि 18,000 कुत्ते उनकी निगहबानी में रहते थे, हर कुत्ते के गले में सोने का पट्टा पड़ा हुआ था। उसके बाद कहा, एक बार फिर से नाम लीजिए अल्लाह का। लिहाजा फिर फरिश्तों ने अब क्या दोगे, कहा घर मकान सब दे देंगे। लिहाजा उस वक्त फिर प्यारी अदा से अल्लाह कहा फरिश्तों ने, तो फिर उसके बाद में तड़प कर ज़मीन पर गिर गए और बेहोश हो गए, और जब होश में आए तो बोले ये घर बार सब तुम्हारा है। कहा तीसरी बार फिर से नाम अपनी ज़ुबान से अल्लाह की लीजिए। फरिश्तों ने कहा अब क्या दोगे, कहा कुछ नहीं रहा, घर भी नहीं रहा, दौलत भी नहीं रही, तो हम तुम्हारे ग़ुलाम हो जाएंगे, जहाँ मर्जी चाहे वहाँ जाके बेच लेना। मिलत इस्लामी फिर फरिश्तों ने अल्लाह का, आप तड़प पर ज़मीन पर गिर जाते हैं, और उसके बाद जब होश आया तो हम तुम्हारे ग़ुलाम हैं, जहाँ मर्जी चाहे वहाँ जाकर बेच लो। तो मिलत इस्लामिया अल्लाह तबारक व तआला ने ये फ़रिश्तों में देखा था, तो फ़रिश्ते बोले बेशक अल्लाह जो तारीफ़ करता है वो इसी लायक हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम सब कुछ होते हुए भी अल्लाह के नाम पे इतने फ़िदा हैं। मिलत इस्लामिया हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह, हज़रत इस्माईल आपके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, लिहाज़ा दो बेटे आपके हैं। मिलत इस्लामिया ये वही हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हैं जिनको आपने और आपकी वालिदा हज़रत हाजरा को काबा शरीफ में छोड़ा था, जहाँ के ना कोई इंसान था, ना चिड़िया थी, न चरन था, न पलन था, न कुछ था, बेआबान था, न पानी का निशान था, न खाने का कोई ज़रिया था। लिहाजा अल्लाह की रज़ा पे देखिए हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह को जब हुक्म हुआ कि इन दोनों को छोड़ कर आओ, तो उस मकाम में जहाँ काबा शरीफ था, लिहाजा अभी काबा शरीफ नहीं है, मिलत इस्लामिया वहीं पर छोड़ दिया गया। और छोड़ने के बाद में हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि क्या आप हमसे कौन सी ऐसी गलती हुई है जो इस बियाबान जंगल में छोड़े जा रहे हैं, ना कोई इंसान है या ना कोई है। लिहाजा आप कोई जवाब नहीं देते थे। उसके बाद में आप दामन पकड़े उनकी सवारी के पीछे चली जा रही हैं। फिर उसके बाद में आप हज़रत हाजरा ने कहा क्या अल्लाह का हुक्म है इसी तरीके से कि मैं मेरा बच्चा बियाबान सुनसान जंगल में रहें, कहा हाँ, तो वहीं दामन छोड़ दिया। कहा जब अल्लाह का हुक्म है तो क्यों अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाएगा। मिलत इस्लामिया लिहाजा इसी तरीके से वहीं पर जब तक वो पानी रहा और एक मशक पानी मौजूद था और कुछ खजूरें थीं, जब वो चलती रहीं
تو وہ کھاتے رہے، پانی پیتی رہیں۔ لہٰذا جب پانی بھی ختم ہو گیا اور کھجوریں بھی ختم ہو گئیں تو آپ کے سینے کا دودھ بھی خشک ہو گیا، اس لیے کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دودھ کہاں سے پیتے؟ اس لیے کہ صفا قرآن کریم کے دوسرے پارے میں آیا کہ ان الصفا والمروہ، جو حاجی گئے یا عمرے کو جو گئے انہیں معلوم ہے کہ صفا جو ہے وہ اپنے یہاں کے حساب سے پروت میں ہے، اور مروہ جو ہے وہ اپنے کے حساب سے دکن میں ہے، لہٰذا کافی دور کا فاصلہ ہے۔ 7 چکر لگائے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کبھی صفا پہاڑی پر دوڑ کر جاتی ہیں کہ پانی کا نام و نشان مل جائے، کبھی مروہ پہ جاتی ہیں لیکن پانی کہیں نہیں۔ 7واں چکر تھا مروہ پہ، اس کے بعد میں آپ نے وہاں سے دیکھا حضرت جبریل علیہ السلام، اللہ کی یہ بات گوارا نہ ہوئی، جبریل علیہ السلام آئے، انہوں نے اپنی ایڑی زمین پہ ماری، وہ چشمہ بہہ نکلا جس کو آب زمزم کہا جاتا ہے۔ لہٰذا آپ جب وہاں سے مروہ سے آئیں تیزی میں، دیکھا کہ میرے بچے کے ارد گرد تمام پرندوں کے جھنڈ ہے اور پانی بہہ رہا ہے۔ آتے ہی آپ نے سریانی زبان کا زم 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 اس کا گھروندہ باندھنا شروع کر دیا، میڑ باندھنا شروع کر دی۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر حضرت حاجرہ آب زمزم کو اس کا گھروندہ نہ باندھتی، تمام دنیا میں یہ ندی بن کر، دریا بن کر بہہ جاتا۔ لہٰذا اسی طریقے سے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ پانی پیا، خوب شیر ہوئیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پلایا، اور اس کے بعد تمام مکہ آباد ہوتا رہا۔ ملت اسلامیہ جو اللہ کے بندے ہیں، بے شک وہ ہر طریقے سے اللہ پہ صابر و شاکر ہیں، اللہ پہ قربان ہوتے ہیں۔ آج ہمارے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی پھر بھی ہم خدا کا شکر ادا نہ کریں، اپنی تہمنی میں رہیں، اپنے تکبر میں رہیں، اپنے غرور میں رہیں، اپنے گھمنڈ میں رہیں، لیکن یہ جو ہماری چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہیں یہ ضرور ایک دن مچ جائیں گی۔ یہ زبان جس سے ہم بولتے ہیں، قرآن کریم کی بھی تلاوت کرتے ہیں اسی زبان سے، اسی سے وعدہ بھی کرتے ہیں، اسی سے گالیاں بھی دیتے ہیں، اور اسی سے برا بھی کہتے ہیں لوگوں کو، اسی زبان سے، اسی دماغ سے حسد بھی کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ سب خاموش ہو جائیں گے۔ ملت اسلامیہ اس کو بہت گہرائی کے طریقے سے ہم اور اب سبھی سمجھیں، یہ تمہارے لیے نہیں ہے بلکہ ہمارے لیے بھی نصیحت۔ اللہ سے آپ لوگ دعا کرو کہ اللہ ہمیں بھی نصیحت عطا فرمائے، اللہ ہمارے عمل میں بھی 4 چاند لگا دے، اور آپ کے عمل میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ 4 چاند لگائے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ تمام مسلمانوں کو آباد رکھے، شاد رکھے، ہر پریشانی ذلت سے محفوظ فرمائے، اور جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرما دے، اور جو معذور ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرمائے، ان کے ہاتھ پائے ثبات میں طاقت عطا فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ جو بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار بنا دے، اللہ اپنا محتاج رکھ کے کسی دنیا دار کا محتاج نہ بنا۔ اے پروردگار عالم، اپنے حبیب کے صدقے میں تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی جتنی بھی اولادیں انہیں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی یا بڑوں کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ تبارک تعالیٰ اسی طریقے سے ہمارے دین میں جو بھی خوبیاں ہیں وہ مسلمانوں کے اندر پیدا کر دے، جو مسلمان چھوڑے پڑے ہیں ان خوبیوں کو۔ حضرات گرامی، آج دیکھیے مسلمان ان چیزوں پہ نگاہ کیے پڑے ہیں، ذرا غور سے سمجھ لیجئے، ان چیزوں پہ نگاہ کیے پڑے ہیں جو ہمارے اسلام کے اندر ہیں ہی نہیں، جو جہاں تک کہ اس میں شیطان کا دخل کافی ہے، 90% شیطان کا دخل ہے۔ لیکن اے مسلمانوں ذرا دیکھیے اچھی طریقے سے، آج ہم دنیا کے اندر جہاں کے مزامیر ہوتا ہے، ڈھولک بجتا ہے، مسلمان دوڑے ہوئے چلے جاتے ہیں کیونکہ وہ شیطان بلاتا ہے، لیکن جو اللہ اس کے رسول کا ذکر ہوتا ہے اس سے مسلمانوں کی زیادہ تر دوری ہے۔ تو اے مسلمانوں ذرا سوچ لو اچھے طریقے سے، ہمارے والد نہ رہے، ان کے والد نہ رہے، ان کے والد دنیا میں نہ رہے، ان کے والد نہ رہے، ان کے والد نہ رہے، اسی طریقے سے جتنے بھی لوگ سنیں گے اور اس کو دیکھیں گے، کسی کے دنیا کے اندر ایک اوپر سے چلا آ رہا ہے کہ خاندان بالکل ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، جو موجود ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ سب کو ہدایت عطا فرمائے، نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ حضرات گرامی، آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے، یہ اسلام کا دین کا معاملہ ہے، اس کو خوب آگے بڑھاتے جائیں، صرف انگلی کا اشارہ ہے، اس میں کوئی دولت وغیرہ کسی خرچ نہیں ہو رہی ہے، لہٰذا اللہ آپ کو بھی ہدایت فرمائے، آمین رب العالمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔